वेलकम बैक नाज़रीन, जागो दुनिया आप देख रहे हैं। सुंदस जमील के साथ सलमान गनी साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपको बताया था हमारे रिपोर्टर्स सीनियर एंकर्स जो हैं शाजिया अकरम और फारूक हसन फील्ड में इस वक्त मौजूद हैं। जो हुकूमती दावे थे धरे के धरे रह गए, मसले वहीं पे हैं। बहाली का जो सफ़र था ये तन्हाई लोग जो है सफ़र तय कर रहे हैं। हुकूमत ने जो वतन कार्ड के हवाले से काम किया है वो नज़र आ रहा है। आपको पता है हमारे जो न्यूज़ एंकर्स हैं, हमारे रिपोर्टर्स हैं, काफ़ी मायूस नज़र आ रहे हैं। और मुझे अफसोस इस बात का हो रहा है कि हुकूमत ने इतने दावे किए, इतनी कमेटीज़ बनाई, कहाँ गई वो कमेटीज़, क्या काम कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ हुकूमती नुमाइंदे परवेज़ मलिक साहब मौजूद हैं, चेयरमैन रिलीफ कमेटी के हैं और PMLN से इनका ताल्लुक है। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जी चेयरमैन है ये रिलीफ कमेटी, क्या काम कर रही है, कैसा रिलीफ देने की कोशिश करिए, क्योंकि लोगों को तो कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। अस्सलाम वालेकुम परवेज़ मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, आप खैरियत से हैं जी? बिल्कुल ठीक ठाक। परवेज़ मलिक साहब, सैलाब के हवाले से ऑब्वियसली सूरत हाल आपके सामने है। बहाली का सफ़र शुरू तो हो चुका है। दुनिया टेलीविजन ने खसूसी मैराथन ट्रांसमिशन के लिए अपने न्यूज़ एंकर्स को भेजा है और अभी जो सूरत हाल हमारे एंकर्स ने बताई बहुत मायूस कुन है। लोग अभी भी तनहा सफ़र कर रहे हैं, कोई काम नज़र नहीं आ रहा। वतन कार्ड कहीं पे मिल रहे हैं, कहीं पे नहीं मिल रहे। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, मैं पहले तो मैं आपको इस चीज़ को अप्रिशिएट करूंगा कि आप इस बहुत बड़े इशू में अपनी बहुत एफर्ट कर रही हैं और आपके एंकर्स भी वहाँ बैठे हर चीज़ को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। देखें, हुकूमत पंजाब तकरीबन हर किस्म की इमदाद के लिए अपना कोई ना कोई प्रोग्राम लिए कर रही है। जैसे जब शुरू हुआ तो उस वक्त आपको पता है इवैक्यूएशन के मामला थे, हेल्थ के मामला थे, दीगर मामला थे, और वो उनको हमने कैंप्स में लोगों को रखकर उनको खाने पीने की और अशिया की बात की, और वो एक फेज हम समझते हैं कि कुछ रीजनेबली वेल गुजर गया। इसके बाद अब इनको रिहेबिलिटेशन की जो बात आई है तो इसमें ये वतन कार्ड का जो इजरा है ये एक हमारी स्कीम मौजूद है, और इसमें इनफैक्ट ये नहीं होता कि 100% लोग क्वालिफाई करते हैं। इसमें हमने ऐसे रखा हुआ है कि जो विलेजेस में 60% भी डैमेज हुआ है तो फिर पूरा विलेज उसको। परवेज़ साहब, वतन कार्ड की आप बात करें, मैं माजरत के साथ कता कलामी माफी, मुझे ये बताएं कि जो आपने टीवी पे भी देखा होगा, आप तो चेयरमैन हैं, आपको तो ज्यादा बेहतर पता होना चाहिए, जो धक्के लोगों को खाने पड़े हैं, जो लाठियां पड़ी हैं लोगों को, जो जख्मी हुए, मतलब ऐसे वतन कार्ड का क्या फायदा कि लोग धक्के खा रहे हैं? असल में ऐसी बात नहीं है। हमने तो देखें इसको इतना अच्छा अरेंजमेंट किया हुआ है, वहाँ उनके साहिब वगैरह के अलावा भी हमने विलेजेस को आइडेंटिफाई करके डेट्स दी हुई हैं कि आप इसमें आएंगे। प्रॉब्लम ये हो जाता है कि जो लोग नहीं भी क्वालिफाई करते वतन कार्ड को, वो आ जाते हैं और वो अपनी उस चीज को करते हैं, क्योंकि यकीनी तौर पे गुर्बत तो हर जगह मौजूद है, मगर क्योंकि हमारे वसाइल भी महदूद थे तो लिहाजा मैंने अर्ज किया ना कि हमने उन विलेजेस को क्वालिफाई किया है जो 60% जिनका डैमेज हुआ। अच्छा परवेज साहब, सलमान गनी साहब चीफ, मेरी बात सुन ले, मगर उसके बाद भी जिनका 60% से कम है उनका हम 100% फिजिकल वेरिफिकेशन के साथ करते हैं कि अगर किसी का घर खराब है तो उसको तो मिल जाता है, अगर किसी का घर अल्लाह के फजल से सलामत रहा है तो उसको फिर हम उसमें नहीं हिस्सा देते। तो लिहाजा ये एक ऐसे इश्यूज हैं जिस वजह से लोग जरा हो जाते हैं। इसी तरह हम सीड और फर्टिलाइजर की फ्री डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करने वाले हैं, तो पूरी हतल वसा कोशिश की जा रही है मॉडल विलेजेस अवाम के साथ मिलकर, और गवर्नमेंट खुद भी वो क्रिएट कर रही है ताकि इनका बसेरा हो। अब सर्दी आ रही है, इनके लिए कुछ रजाइयों की परचेज की जा रही है, तो कोशिश पूरी एफर्ट हो रही है। अच्छा मलिक साहब, आपने जो वतन कार्ड्स की तकसीम के हवाले से बात की है, सबसे ज्यादा एतराज तो खुद आपके अरकान असम्बली की तरफ से सामने आया है कि ये अमल जो है जिस तरह प्रॉपर होना चाहिए था वो नहीं हुआ। और दूसरा मलिक साहब, इसमें कोई शक नहीं कि पंजाब हुकूमत और खुसूसन वज़ीर आला शहबाज शरीफ ने अपने तौर पे भरपूर कोशिश की कि सैलाब ज़दगान की मदद की जाए और उनकी बहाली का अमल तेज़ तर हो, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये है कि वो अमल जिस तरह शुरू होना चाहिए था और जिस तरह इसे ये पाया तकमील तक पहुँचना चाहिए था वैसे ये शुरू नहीं है। इसकी क्या वजूहत है? नहीं सलमान साहब, देखें, एक वजूहत तो है कि ये रिहेबिलिटेशन का काम मरकजी हुकूमत का है। फिर आप मुझे इस पे ना बुरा मनाइए, ये जो नेशनल डिजास्टर अथॉरिटी, क्योंकि ये किसी एक सूबे के बस की बात नहीं है, ये पूरे मुल्क की बस की बात नहीं है। ये तो आपने देखा कई ममालिक और कई फोरम्स पे अपील की गई है और वहाँ से इंटरनेशनल जो डोनेशन आएंगी वो आकर उसके थ्रू ये काम सारा किया जाएगा, और उसके लिए टाइम दरकार। और हमें अभी तक कुछ वहाँ शेयर वहाँ से नहीं मिला। हमने जो
ابھی تک یہ جو کام کیا ہے یہ وہ وسائل پنجاب حکومت کے استعمال کیے ہیں. مرکزی حکومت کا جو حصہ ہمیں وطن کارڈ میں ملا ہے وہ ہے اور اس کے علاوہ عوام نے جو اس پہ ہمارے کہنے پہ ہماری اپیل پہ کنٹریبیوٹ کیا یہ وہ چیزیں ہیں. ملک صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے ملک صاحب آپ سے میرا یہ کویسچن ہے, آپ چونکہ پارٹی کی ریلیف کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں, آپ نے لاسٹ وزٹ وہاں کا کب کیا, اور دوسرا یہ جو ان کے مکانات تھے ان کی تعمیر کا عمل یہ کس حد تک پہنچا ہے, کیا چھت تک معاملات پہنچ گئے ہیں؟ دیکھیں ایک تو دیکھیں میرا زیادہ جو کام ہے نا وہ زیادہ کوارڈینیشن کا کام ہے اور زیادہ لاہور میں بیسڈ ہے. میں خود جو آخری دفعہ گیا ہوں وہ پچھلی عید پہ وہاں گیا تھا, اس کے بعد مگر میں آئی ایم فلی ان ٹچ ود, کیونکہ میں نے تمام کوارڈینیشن پرووائڈ کرنی ہوتی ہے اور خاص طور پہ میرا فوکس ہے پرائیویٹ فنڈ ریزنگ کا, جو ہم نے اللہ کے فضل سے خاصی حد تک اس میں کامیابی عوام نے ہمیں اس میں پذیرائی کی اور ہم نے خاصی حد تک اس میں کیا, اور اب یہ کام اور بہت سارے ہمارے کولیگز جو ہے نا ان میں ہم نے ڈسٹریبیوٹ. ملک صاحب میرا آخری کویسچن آپ سے یہ ہے کہ آپ نے یہ اچھی بات بتائی کہ فنڈ ریزنگ کا عمل جو ہے وہ اس میں آپ مصروف ہیں, یہ بتائیں کہ آپ کے پاس اس وقت سیلاب زدگان کی بحالی کے عمل کے لیے کتنے فنڈز موجود ہیں اور اس کی تقسیم کا عمل کس طرح جاری ہے؟ سلمان غنی صاحب, ہماری یہ مختلف اسکیمیں, جیسے میں نے کہا نا وطن کارڈ میں ہماری کنٹریبیوشن ہے, یہ جو گھر بنانے میں ہم نے کنٹریبیوشن, گھروں کے جو ولیجز ہم ماڈل بنا رہے ہیں ان کا تمام انفراسٹرکچر, گلی, ان کی الیکٹریفیکیشن, ان کی نالیاں, ان کی اور جو اسکول, مسجد اور یہ چیزیں ہیں, یہ ساری ڈفرنٹ پروجیکٹس ہمارے چل رہے ہیں اور ہم نے اس کو اپنے بریو زما نہیں ہو رہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مرکزی حکومت سے آئے نہ آئے, ہم نے یہ اپنے بجٹ سے جو بھی کرنا ہے جس طرح بھی کرنا ہے ہم ان لوگوں کو دوبارہ. چلیں پرویز صاحب, ہم دعا گو ہیں اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ لوگوں کو جو مسائل درپیش ہیں جلد از جلد آپ جو ہیں ان کے مسائل حل کر سکیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ان. فاروق حسن, شازیہ اکرم نے ہمیں جوائن ان کیے. ایک دفعہ پھر جامپور خیمہ بستی سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اب کیا تازہ ترین صورتحال ہے اور کہاں پہ وہ موجود ہے. جی فاروق. جی بہت شکریہ سندر. ہم چاہیں گے کہ مختلف لوگوں سے بھی آپ کی ملاقات کرائیں جو یہاں پہ کسان موجود ہیں, باقی جو فیملیز یہاں موجود ہیں. میں پرویز ملک صاحب کی بات سن رہا تھا جو سلمان غنی صاحب سے اور آپ سے کر رہے تھے, بڑے انرجیٹک انداز میں انہوں نے بات چیت کی, ہمارے پروگرام میں بھی وہ آ چکے ہیں, بڑا اپریشیٹ کیا میں نے. لیکن میں صرف ایک سوال کرنا چاہوں گا یہاں پہ کہ جیسے میڈیا نے یہاں پہ ہم ریچ آؤٹ کیا, ہم یہاں پہ آئے ہیں, کوئی ہم نے پہلے سے پلان نہیں کیا ہوا تھا 6 دن پہلے کہ ہم نے یہیں پہ آنا ہے. یہاں پہ اس طرح کی جتنی بھی بستی ہیں یہاں پہ حکومتی مشینری تو بہت بڑی ہے, بہت زیادہ لوگ کام کرتے ہیں اس میں. کیا یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ حکومتی مشینری جو اپنے بروئے کار لاتے ہوئے اپنے لوگوں کو یہاں پہ حکومتی نمائندوں کو ہفتے میں ایک دفعہ اگر اس طرح کے کیمپس میں وزٹ کرا دے, تاکہ جو لوگوں کے مسائل ہیں ایٹ لیسٹ لوگوں کو یہ تسلی ہو کہ کوئی ان کی بات سن رہا ہے اور ان کے مسائل حل ہونے کو ہیں. ایسا ممکن ہے کہ نہیں ہے, یہ میں چاہ رہا تھا کہ پوچھ لیں. بات سے بھی انکار نہیں کر سکتے کہ حکومت نے بالکل کچھ نہیں کیا. حکومت نے ظاہر ہے ابھی جو لوگ گھر واپس گئے ہیں لوگوں کو کھانا پینا دیا ہے, کچھ لوگوں کو گھر بھی دیے ہیں, ماڈل ولیجز بھی بنا کے دیے. بالکل ہم حکومت کے کام سے فاروق انکار نہیں کر سکتے. سیلاب نے جہاں بہت سے گھر تباہ کیے, بہت سے لوگوں کی قیمتی جانیں ضائع, وہی ہماری جو معیشت ہے اس کو بھی بہت نقصان پہنچا ہے. فاروق کسانوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے, ان کی زمینیں تباہ ہو گئی, بہت سی فصلیں جو کاشت کی تھی. ہم آپ کو کچھ کسانوں کے پاس لے کر چلتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی سیلاب آیا, ساری زمینیں تباہ ہو گئیں, فصلیں جو آپ لوگوں نے کاشت کی تھی تباہ ہو گئی. کون سی فصل سب سے زیادہ جس کو نقصان پہنچا ہے؟ وہ کپاس, جس کو ہم بیٹی کاٹن کہتے ہیں. آپ کی کس چیز کی فصل تھی جب یہ کپاس کی تھی؟ جی ہاں. تو پانی آ گیا اس میں؟ ہاں پانی آ گیا. اب آپ کیا ہوگا, یہ دوبارہ کب کاشت, پانی تو اتر گیا؟ پانی تو اتر گیا لیکن ابھی دوبارہ کاشت گندم کا ہے. اوکے. اور تمباکو کا ہے. ٹھیک ہے. اور سبزی وغیرہ. تو آپ کا اس میں آپ کا مال مویشی کا بھی نقصان ہوا؟ جی ہاں. تو اب آپ کو کوئی حکومت کی طرف سے کچھ امداد مل رہی ہے کہ دوبارہ سے آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکیں؟ جی نہیں, حکومت کی طرف سے تو ہمیں پانی تک بھی نہیں ملا. اچھا, بیج اور کھاد کا بولا گیا تھا کہ آپ لوگوں کو بیج, اور جن کسانوں کی فصلیں تباہ ہوئی تھی ان کو بیج اور کھاد مفت دیا جائے گا. اس کے بعد ہمیں واچر ملا ہے یہاں پہ جامپور میں, تو ہم محمد پور گئے تو وہاں 1000 روپے رشوت مانگ رہے ہیں, بیج تب دیں گے. اچھا, 1000 روپے رشوت دیں گے تو تب آپ کو کھاد دیں گے؟ جی جی. تیسرا چکر ہے جو اس کے بطور ہم کاٹ رہے ہیں, جو ہمیں کچھ نہیں مل رہا. آپ کیوں 1000 روپے دینا ہر ایک کی بس کی بات تو نہیں ہے کہ فاروق آپ ہائی لائٹ کر دیں, یہ بات کسانوں کو یہ شکایات ہیں کہ ان لوگوں کو جب تک یہ 1000 روپیہ رشوت نہیں دیں گے انہیں بیج اور کھاد. میرے کا اس ٹائم شاید کوئی حکومتی اہلکار ہماری بات سن رہا ہو, ہمارا پروگرام دیکھ رہا ہو, تو ہم ان کی شکایات آپ لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ پلیز وہ لوگ جو رشوت مانگ رہے ہیں انہیں منع کیا جائے, اور ان جو بیچارے
सारे जिनका सब कुछ तबाह हो गया, इन लोगों को जो आपने बीज और खाद देने का कहा, इन लोगों को बगैर रिश्वत के सब कुछ दिया जाए। और शादिया, मैं यहाँ पे ये बात रिट्रेट करना चाहूंगा गनी साहब, जो बात मैं पहले कह रहा था कि क्या ये मुमकिन नहीं हो सकता अगर परवेज मलिक साहब चाहें तो कोई हुकूमती नुमाइंदा, कोई वर्कर जो है हफ्ते में एक दफा, रोज ना आए, हफ्ते में 2 हफ्ते में एक दफा आ जाए और इनके मसाइल सुने और जो जेन्युइन मसाइल हैं वो ऊपर तक पहुंचाए? क्या ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता? फारूक साहब, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है, आपकी वसादत से मैं इन किसानों से ये पूछना चाहता हूँ कि जो इन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया कि जी उनसे 1000 रुपए रिश्वत तलब की जा रही है, ये किस महकमे के लोग हैं और कौन है? अच्छा, मैं अभी पूछ लेता हूँ। ये पूछना चाह रहे हैं कि जी ये जो आपसे रिश्वत तलब की जा रही है, कौन से महकमे के लोग हैं ये जो रिश्वत मांग? तो शोभा शरीफ ने स्कीम निकाली खाद बीज की, जो खाद बीज डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तकसीम कर रहे हैं, वो लोग मांग रहे हैं? जी वही जो वहीं रुके हैं, फूड पे रुके हुए ना। और जो 1000 रुपया देता है उसको दे देते हैं? जी या शफरात हो या 1000 रुपये हो। अच्छा, ठीक है जी। गनी साहब, आपने इनका जवाब सुन लिया है। वो कह रहे हैं कि जो महकमे वाले तकसीम कर रहे हैं, हुकूमत के जो हैं अरकान, जो यहाँ पे ऑफिसर्स डिप्यूटेड हैं, वो लोग इनसे रिश्वत तलब करते हैं। ब्रेक के बाद यहीं से कंटिन्यू करेंगे। स्टे ट्यून्ड, कीप वॉचिंग जागो दुनिया। जागो